बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हाफिज अहमद अब्दुल्ला। नाज़रीन, सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का आज जो फैसला आया है, ये फैसला पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान और उनकी क़यादत के लिए खुश आइंद है। इसकी तरफ हम चलेंगे, लेकिन उससे पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो लाजमी करें। अगर आप चाहते हैं कि मेरी आने वाली हर इंफॉर्मेशन, खबर, न्यूज़ आप तक पहुँच सके, उस वीडियो, उस व्लॉग का नोटिफिकेशन आप तक पहुँच सके, तो आप बेल आइकन को लाजमी दबाएं। तो नाज़रीन, चलते हैं आज सुप्रीम कोर्ट के फैसले की तरफ। अभी तहरीरी हुक्मनामा सामने नहीं आया है, लेकिन जो फैसला अदालत ने किया है उसमें ये वाज़ेह है कि जो बानी हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के और साबिक़ वज़ीर आज़म है पाकिस्तान के इमरान अहमद खान नियाज़ी साहब, उनको अडयाला जेल से शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में जब मुंतकिल करने का फैसला उन्होंने सुनाया। अदालत के अंदर ये दलाइल चलते गए और अदालत के चीफ जस्टिस साहब ने ये पूछा कि आप मुझे बताएं कि इमरान खान साहब को आप अडयाला जेल से शिफा यानी नजी हॉस्पिटल में मुंतकिल क्यों करना चाहते हैं। तो उन्होंने बड़ा प्यारा जवाब दिया। उन्होंने कहा, जी सरकारी हॉस्पिटलों के हालात आपने देखे हैं और सबके सामने हालात हैं, और इतने बड़े मकबूल तरीन लीडर का इस आम सरकारी हॉस्पिटल में इलाज करवाना, यानी कि उनकी ज़िंदगी के साथ एक नया, उनकी ज़िंदगी में एक नया, मैं समझता हूँ कि बीमारी का वो बाइस ना बन जाए उस हालात में। तो लिहाजा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में, निजी हॉस्पिटल में महंगा होगा, लेकिन उनका इलाज जो है वो साफ सुथरा होगा। तो अदालत ने दलाइल सुने, प्रोसिक्यूटर के भी सुने, मुकम्मल दोनों तरफा दलाइल सुनने के बाद उन्होंने कहा, जी आप पहले हमसे वादा करें कि आप इमरान खान की सेहत पे जब वो सियासत नहीं करेंगे। उन्होंने कहा, जी ठीक है, हम इमरान खान की सेहत में सियासत नहीं करेंगे। और जब अदालत ने ये कहा कि आप ये भी वादा करें हमसे कि आप शिफा हॉस्पिटल के बाहर रैली, धरना, जुलूस, जलसा, तकरीब आप बिल्कुल नहीं रखेंगे, जब ये बात उन्होंने की ना, तो खुशी की लहर पीटी क़यादत के अंदर आ गई कि जिसका मतलब यह है कि बानी के हक में फैसला आ जाने जा रहा है। तो उन्होंने कहा, ठीक है, हमें मंजूर है। तो अंदर लोग बैठे थे ना, वो तो इंतजार में थे कि किसी तरह अदालत फैसला दे, पॉजिटिव फैसला दे और इमरान खान को जब जेल से निकाले। ये पॉजिटिव फैसला लेने के लिए क़यादत बैठी थी, लेकिन जो बाहर क़यादत बैठी थी, जो इंफॉर्मेशन मुझे आ रही है, जो क़यादत बाहर बैठी है, वो क़यादत ये कहती थी कि हम रैली करना चाहते हैं, अवाम अपने कायद को देखने की मुंतज़िर है, लिहाजा अवाम को हम इकट्ठा करना चाहते हैं शिफा हॉस्पिटल के सामने। तो वो तो माइनस हो गए। अदालत ने उनसे हलफ लिया, उसके बाद फैसला जारी किया कि इमरान खान को आज ही शिफा हॉस्पिटल के अंदर मुंतकिल किया जाए, सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम किए जाए और हफ्ते में एक दफ़ा उनकी फैमिली से, उनकी बहनों से उनकी मुलाकात करवाई जाए। अच्छा, इसमें नाज़रीन एक नई, जो फैसले के अंदर जो नई एक चीज़ लिखी है वो आपके सामने मैं रखता हूँ। वो इन्होंने ये लिखी है कि जी दो डॉक्टर जो इमरान खान के प्राइवेट डॉक्टर हैं, उनके मुतलका डॉक्टर हैं, उनके अपने डॉक्टर हैं, वो उनके साथ जो है वो शिफा हॉस्पिटल में रहेंगे। इसमें उनकी एक बहन डॉक्टर नूरीन खानम, उनकी बहन, वो भी डॉक्टर हैं, और डॉक्टर फैसल चौधरी, ये डॉक्टर हैं। दोनों जो इमरान खान के साथी डॉक्टर हैं, ये इमरान खान के साथ शिफा हॉस्पिटल में रहेंगे। और अदालत ने ये समाअत जो है, ये कार्रवाई जो है, ये 16 सितंबर तक मुंतकिल कर दी है। वहां तक उन्होंने मुलतवी की है कि 16 तारीख तक, अगले महीने की यानी 9वें महीने की 16 तारीख तक इमरान खान जो है वो शिफा हॉस्पिटल में रहेंगे, वहाँ के डॉक्टर की निगरानी में, और उनके जो अपने डॉक्टर हैं, डॉक्टर नौरीन और डॉक्टर फैसल की निगरानी में उस हॉस्पिटल में रहेंगे। अच्छा, अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अंदर अब ये बात जो मैं आपको बताता चलूँ कि ये इस वक्त मामला सामने आ चुका है कि कौन इमरान खान को लेने जाएगा और कौन इमरान खान से मुलाकात करेगा शिफा हॉस्पिटल में। अभी जो खबर सामने आई है, उस खबर में ये लिखा है
کہ عمران خان صاحب سے ملاقات کے لیے جو ان کی بہن ہے ڈاکٹر نورین، وہ اڈیالہ جیل کے اندر چلی گئی، یعنی ان کو اجازت مل چکی ہے کہ وہ اڈیالہ جیل چلی گئی، اور ان سے یہ حلف لیا گیا ہے، ان سے یہ وعدے کیا گیا ہے کہ آپ نے باہر آ کے سیاسی گفتگو نہیں کرنی۔ عدالت نے پہلے حکم سے پہلے کہا تھا کہ آپ نے عمران خان کی صحت پہ سیاست نہیں کرنی ہے۔ اب اڈیالہ جیل کے باہر بھی کارکنان کی بڑی تعداد موجود ہے، اور پارٹی کے رہنما لیڈران بھی وہاں موجود ہیں، اور سب سے بڑی اگر ہم بات کریں کہ وہاں پہ جناب علیمہ خان اور مختلف وکلاء وہاں موجود ہیں جو عمران خان صاحب کو لے کر شفا ہاسپٹل جائیں گے، اور سہیل افریدی صاحب جو ہے ان کو سپریم کورٹ وہ گئے تھے، لیکن ان کو وہاں پہ اندر نہیں جانے دیا گیا۔ سیکیورٹی خدشات کی بنا پر ان کو جب وہ سیکیورٹی خدشات کی بنا پر ان کو اندر نہیں جانے دیا گیا۔ وہاں پہ انہوں نے ہاتھا پائی وغیرہ کی ہے، لیکن میں سمجھتا ہوں انہوں نے غلط کیا، ایسا ان کو کہنا نہیں چاہیے، ان کو نہیں جانا چاہیے۔ وہ کے پی ہاؤس سے اسلام آباد پہ چلے گئے، وہاں بیٹھے ہوئے ہیں، اور پریس کانفرنس کچھ دیر میں کریں گے، اور پریس کانفرنس میں وہ لاہے عمل بتائیں کہ میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان کا ایک بیان جو ڈاکٹر نورین لے کر آئیں گی، وہ ایک بیان میں سمجھتا ہوں کہ پوری قوم کے لیے وہ اہم بیان ہوگا اور آخری بیان ہوگا، یعنی اس کے بعد کوئی بیان ان کا سامنے نہیں آئے گا اس طریقے کا۔ اچھا، اب کہا یہ جا رہا ہے کہ اس فیصلے کے پیچھے جو وجہ ہے وہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب کی جو جماعت ہے وہ 28ویں ترمیم کی حمایت کرے، اس کے حق میں ووٹ دے، تو اس وقت معاملہ سامنے آیا۔ اب بظاہر تو نظر نہیں آ رہا کہ یہ واقعی اسی حق میں ہے، لیکن میں یہ آپ کو بتاتا چلوں کہ اگر ایسا ہی ہے تو یہ پاکستان کے لیے کچھ آئندہ پاکستان کے آنے والے حالاتوں کی بہتری کے لیے، یعنی کہ تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں، جو بھی جیل سے باہر نکلا ہے وہ کبھی جیل واپس نہیں گیا، سمجھ آ رہی ہے؟ یعنی کہ واپس سے مراد یعنی ان کو دوبارہ جیل نہیں ہوئی، واپس سے مراد یہ ہے کہ اس وقت اس کو جیل سے جب نکال دیا گیا اس کو دوبارہ جیل میں داخل نہیں کیا گیا۔ اور یہ عمران خان کے لیے بھی سرپرائز ہو سکتا ہے کہ اگر ان کو جیل سے نکال کر شفا ہاسپٹل میں ڈالتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ وہ دوبارہ اڈیالہ جیل میں نہیں جائیں گے، جہاں تک میری رائے۔ باقی اللہ خیر کرے، کیا ہوتا ہے کیا نہیں ہوتا ہے، تحریری فیصلہ ابھی آئے گا، اور تحریری فیصلے کے بعد یہ جو وہ سامنے آئے گا کہ کیا ان کو شفا ہاسپٹل منتقل آج کیا جاتا ہے۔ میڈیا اور ہائی سیکیورٹی جو شفا ہاسپٹل موجود ہے، اور اس سے پہلے دانیال چودھری صاحب جو کہ وزیر اعظم صاحب کی کیبنٹ میں ہیں، انہوں نے دورہ کیا ہے شفا ہاسپٹل کا، انتظامات دیکھے ہیں، اور اب دیکھنا یہ ہے کہ اگلا لاہ عمل جو ہے وہ تحریک انصاف کا کیا ہوتا ہے، اور وہ اگلا لاہ عمل کیا دیتی ہے۔ میں سمجھتا ہوں کہ 27 سپتمبر کو جو لانگ مارچ کی کال دی ہے نا، یہ کمزور ہو چکی ہے، بالکل کمزور ہو چکی ہے۔ اب کمزور صرف اس فیصلے کی وجہ سے نہیں ہوئی، کمزور ہوئی ہے اگر عمران خان شفا ہاسپٹل یعنی اڈیالہ جیل سے نکلتے ہیں تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ تحریک کمزور ہو چکی ہے، اور 10% آپ کہہ لیں کہ پاکستان کے حالات بہتری کی طرف جائیں گے۔ تو اب دیکھتے ہیں اگلا لاہ عمل کیا آتا ہے، اگلے فیصلے کیا آتے ہیں، اور اگلے جو واقعات ہیں ان پہ ہم نظر رکھیں گے۔ تو آج کا ولاگ ہمارا صرف اتنا ہی، انشاءاللہ ملاقات ہوگی آپ سے اگلے ولاگ میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔